सलाम कहना चाहूँगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका मौला या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका मौला या हबीब करीम या बिलाल अलैहि या फातिमा ज़हरा सय्यदुल सादातीन, अस्सलामु अलैका मौला या हसन इब्न अली, अस्सलामु अलैका मौला या अब्दुल्लाह इब्न हुसैन, अस्सलामु अलैका मौला या अली इब्न हुसैन, अस्सलामु अलैका मौला या मोहम्मद इब्न अली, अस्सलामु अलैका मौला या मोहम्मद, अस्सलामु अलैका मौला या मूसा इब्न जाफर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या इब्न मूसा रज़ा, अस्सलामु अलैका मौला या मोहम्मद इब्न अली, अस्सलामु अलैका मौला या अली इब्न मोहम्मद, अस्सलामु अलैका मौला या मोहम्मद इब्न अली, अस्सलामु अलैका मौला या अली इब्न मोहम्मद, अस्सलामु अलैका मौला या हसन इब्न अली, अस्सलातु वस्सलामु अलैका मौला या साहिबुल क़द्र वल कमाल व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु मोहम्मद व आलि मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसनद सही अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी अन फातिमा ज़हरा सय्यदुल आलमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिन्त रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि क़ाला समिअतु फातिमा अन्हा क़ालत दख़ला अलैया अबी रसूलुल्लाह फ़ी बअदिल अय्याम फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या फ़ातिमतु फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम क़ाल इन्नी अजिदु फ़ी बदनी ज़ुहफ़ा फ़क़ुल्तु लहू उईज़ुका बिल्लाहि या अबताहु मिनल ख़ौफ़ फ़क़ाल या फ़ातिमतु ईतिनी बिल-किसाइल यमनी फ़ग़स्सिली बिही फ़अतैतुहु बिल-किसाइल यमनी फ़ग़स्सैतुहु बिही फ़सिरतु अंज़ुरु इलैहि व इज़ा वजहुहु यतला लअरौ कअन्नहुल बद्रु फ़ी लैलति तमामिही व कमालिही। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। फमा कानत इल्ला सअतन व इज़ा बिवलदिल हुसैन हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़द अक़बला फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या उम्मा फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या क़ुर्रता ऐनी व समरता फ़ुआदी फ़क़ाल या उम्मा इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कअन्नहा राइहतु जद्दी रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम इन्ना जद्दका तहतल किसा फ़अक़बलल हसन नहवल किसा फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या जद्दहु या रसूलल्लाह अतज़नुनी अन अदख़ुला मअका तहतल किसा क़ाल वअलैका अस्सलाम या वलदी व या साहिबा क़ौली क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल मअहु तहतल किसा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। फमा कानत इल्ला सअतु व इज़ा बिवलदिल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़द अक़बला फ़क़ाल अस्सलामु अलैकी या उम्मा फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या वलदी व या क़ुर्रता ऐनी व समरता फ़ुआदी फ़क़ाल या उम्मा इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कअन्नहा राइहतु जद्दी रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम इन्ना जद्दका व अख़ाका तहतल किसा फ़दनल हुसैन नहवल किसा फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या जद्दहु अस्सलामु अलैका या मन इख्तारहु अल्लाहु अतज़नुनी अन अदख़ुला मअकुम तहतल किसा फ़क़ाल वअलैका अस्सलाम या वलदी व या शाफ़िअ उम्मती क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल मअहुम तहतल किसा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। फ़अक़बल इंद ज़ालिका अबुल हसन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या बिन्त रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या अबल हसन व या अमीरल मोमिनीन फ़क़ाल या फ़ातिमतु इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कअन्नहा राइहतु अक़ीक़ इब्न अम्मी रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम हा हुवा मअ वलदैका तहतल किसा फ़अक़बल अलियुन नहवल किसा फ़क़ाल अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अतज़नुनी अन अकूना मअकुम तहतल किसा क़ाल लहू वअलैका अस्सलाम या अख़ी व या वसी व ख़लीफ़ती व साहिबि लिवाइ क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल अलियुन तहतल किसा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सुम्मा अतैतु नहवल
الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتذرني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا أتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما انضممنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وعمى بيده الجنة إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتك خاصة محمد دعوهم دمي ودعوهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرزق وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مطهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء محمد فقال نبي جبرائيل يا من تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها وقال جبرائيل يا ربي أتذرني أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم ثالثا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله الأمين الأعلى يقرأك السلام ويقصدك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مطهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأهلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم ويقول إنما يريد الله أن يذهب عنكم الرزق على البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني عن جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا من ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل علينا وفيها جمع من شيعتنا ومحبنا إلى ونزلت إليهم الرحمن إلى يوم فحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إليها أن يتقربوا إلى يوم فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاتا شيعتنا ورب الكعبة فقال علي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا من ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل على الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبنا وفيه محمود إلا وفرج الله حقه ولم يقوم إلا وكشف الله حقه ولا طالب عالم إلا وقال الله حاجة فقال علي عليه السلام اليوم والله فضنا وصحبت وكذلك شيعتنا فاضوا وصلدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إن الله وملائكته يصلون على النبي عليه الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد عجل صحيح الكريم جزاك الله